अभी सोशल मीडिया पे देखा कि 28 लाख एक फिगर है सोशल मीडिया पे कि तहरीक लब्बैक हुआ। पाकिस्तान की बड़ी 8-8 10-10 पार्टियां किसी एक ही कैंडिडेट ये के पीछे मजहबी खड़ी हैं। जमातों की आम आवाम से दूरी है। क्या हमारी सारी जद्दोजहद का मकसद यही है कि हम पार्लियामेंट तक पहुंच जाएं और हमारा कोई मकसद नहीं है? मौलाना फजलुर रहमान साहब अगर कोई मूव चलाते हैं तो उसमें शायद वो तमाम जमातें भी इत्तेहाद कर लें जिन्होंने इलेक्शन से पहले इत्तेहाद नहीं किया था। अच्छा सर, ये बताएं कि रिसेंटली अब इलेक्शन गुजरा है और मैं बतौर आप एक मजहबी जमात को रिप्रेजेंट करते हैं, हर एक मजहबी तबके को रिप्रेजेंट करते हैं। क्या पाकिस्तान में जो एक मजहबी जमातें हैं, अभी रिसेंटली जैसे मैंने अभी सोशल मीडिया पे देखा कि 28 लाख एक फिगर है सोशल मीडिया पे कि तहरीक लब्बैक को वोट मिला है, जमीयत उलमा इस्लाम ने बड़ा वोट लिया है। लेकिन इसी तरह और भी बहुत सी मजहबी जमातें हैं जिन्होंने 5-6 लाख 7-8 लाख और अपने अपने हुजम के मुताबिक वोट लिए। लेकिन वो वोट जो है वो सीटों में या हमारी जो नुमाइंदगी है दीनदार तबके की, वो असम्बलियों में नहीं है। तो आप इस चीज़ को किस अंदाज में देखते हैं? आया कि ये मजहबी जमातों की आम आवाम से दूरी है, या वो अपना सही तरीके से इस सिस्टम में एडजस्ट नहीं हो पाए? मेरा ख्याल है कि इसमें अगर मौजूदा इंतखाबात को या मौजूदा पाकिस्तान में जो मज़हब पसंद जमातें हैं उनके सियासी तरीक़ाकार को देखा जाए तो एक चीज़ तो उसमें बड़ी वाज़ेह तौर पे हमें नज़र आई कि बड़ी सियासी पार्टियों ने एक दूसरे को सपोर्ट किया, सीट एडजस्टमेंट के साथ वो चले और उन्होंने अच्छे कैंडिडेट सामने लाए और सारी पार्टियां उनके पीछे खड़ी हो गई। बल्कि बाज़ जगह पे तो पाकिस्तान की बड़ी 8-8 10-10 पार्टियां किसी एक ही कैंडिडेट के पीछे खड़ी रहती थी। जैसे सिंध में हुआ है। सिंध में हुआ है, बाकी जगहों पे। लेकिन ये जो हमारी मजहबी जमातें हैं, जो सब ही बड़े नमाज पढ़ने वाले लोग हैं, अल्लाह से डरने वाले लोग हैं, इनमें सियासी हवाले से वो मंजर हमें देखने को नहीं मिला कि अगर किसी जगह पे पाकिस्तान राय हक पार्टी का वोट बैंक है, जमीयत उलमा इस्लाम का वोट बैंक है, तहरीक लब्बैक का वोट बैंक है, जमात इस्लामी का है, तो ऐसा कम ही देखने में आया कि सब ने मिलकर जमात इस्लामी को सपोर्ट किया हो, सब ने मिलकर पाकिस्तान राय हक पार्टी को सपोर्ट किया हो, या इसी ने सब ने मिलकर तहरीक लब्बैक या जमीयत उलमा इस्लाम को सपोर्ट किया हो। ऐसा देखने में नहीं आया। ये मैं समझता हूँ अगर हो जाता तो शायद लाखों की तादाद में जो दीनी मजहबी जमातों को वोट मिला है, तो सैकड़ों में नहीं तो दर्जनों में उनके नुमाइंदे भी असम्बलियों में पहुंच जाते। बिल्कुल। लेकिन ऐसा नहीं हो सका। शायद उसकी वजह यह है कि हमारी मजहबी जमातें अब इस सोच पर चली गई हैं कि हमारा वोट बैंक उभर के सामने आना चाहिए। हमें हमारी जो ज़ाती स्ट्रेंथ है, हैसियत है, उसका सियासी तौर पर खुद भी पता होना चाहिए और दूसरी जमातों को भी पता हो कि हम इस पोजीशन में हैं। तो वो एक नंबर के तौर पर तो पोजीशन सामने आ जाती है बाज़ पार्टियों की, लेकिन उसका ऐवान में अगर आप देखें तो कोई काबिल ज़िक्र कारनामा वो सरअंजाम नहीं दे सकते, मौजूद नहीं रहते। बाकी मुस्तकबिल में दीन पसंद जमातों को क्या करना चाहिए, इस निज़ाम में रहते हुए तो मैं ये समझता हूँ कि जितनी दीनी सियासी जमातें हैं इन्हें मिलकर काम करना चाहिए। और ये सोच बहरहाल इन तमाम जमातों में कहीं ना कहीं मौजूद है। अगर किसी जमात में मौजूद नहीं थी तो शायद इस इंतखाब के बाद उनमें ये सोच पैदा हो गई हो। मैं इसी सवाल के तसलसल में जो आपने बात की, अब मैंने अमूमन हमें नज़र आया है कि आप जो मसलक अहले हदीस के बड़े नामवर आलिम थे अल्लामा ihsan अल्लाह ज़हीर, उनके मरकज़ में भी आप जाते रहे हैं, तरावियों में आप नज़र आते हैं। इसके अलावा तहरीक लब्बैक खादिम हुसैन रिज़वी की मरकज़ पे भी आप नज़र आए हैं। तो मैंने अमूमन ये देखा है कि सोशल मीडिया के ज़रिए कि आपने हमेशा एक ऐसी एक्टिविटी की है जिससे एक इत्तेहाद की फ़िज़ा कायम हो। इल्हामा हिशाम ज़हीर साहब जंग में भी तशरीफ़ लेके आए और ऐसे बहुत से उलमा कराम से आपका राब्ता है कि मुझे ये लगता है कि ऐसी एक कोशिश इत्तेहाद वाली, जो पाकिस्तान राय हक पार्टी का एक मंशूर है नामूस सहाबा और अहले बैत का, तो ये स्टेप आप लोग ही क्यों नहीं लेते? आप जब सबके पास जाते हैं और सबके पास खुले दिल के साथ जाते हैं बगैर किसी मसलकी तफरीक के, तो मुस्तकबिल में इन चीज़ों को हम क्यों नहीं देखते कि इसे एक इत्तेहाद की सूरत में, इंतखाबी इत्तेहाद की सूरत में इसे आगे लेके जाया जाए? आप ठीक कह रहे हैं, कोशिश भी होती रही है और सोच भी मौजूद है। लेकिन मेरा ख़्याल ये है कि जब इंतखाबात करीब आते हैं तो उस वक्त की सूरत हाल कुछ इस तरह की रहती है
کہ شاید بہتر طور پر کوئی ڈائیلاگ نہیں ہو پاتے، بہتر طور پر چیزیں اس طرح سے نہیں چلتی جس طرح کے ذہن میں ہوتی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ مسلک اہل حدیث کی نمائندگی کرنے والے علامہ شام صاحب ہوں، علامہ ابتسام صاحب ہوں، یا جماعت اسلامی کی سائڈ سے سراج الحق صاحب ہوں، یا سعد رضوی صاحب ہوں، یا جمعیت علماء اسلام کے لوگ ہوں. ایسا نہیں ہے کہ ان کی آپس میں ایک دوسرے کے لیے گنجائش نہیں ہے. احترام کرتے ہیں، ایک دوسرے سے بڑے اچھے سے ملتے ہیں، ایک دوسرے کے پاس ان سب کا آنا جانا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر قریب میں پہنچ کر یہ آپس میں اکٹھے نہیں ہوتے تو شاید میرے خیال میں اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ چیزوں کو سم ٹائم انڈر ایسٹیمیٹ کرتے ہیں. اور بعض دیگر بڑی سیاسی جماعتوں کے سامنے ہوتے ہوئے میرا خیال ہے کہ اس سینیریو میں بعض اپنی چیزوں کو صحیح طور پر نہیں جان پاتے اور نہیں اس کا تجزیہ کر پاتے، جس کی وجہ سے کوئی مناسب نتائج دیکھنے کو نہیں ملتے. تو بہرحال یہ ضروری ہے کہ اگر ان قربتوں کو بڑھایا جائے. اب اس الیکشن میں آپ دیکھیں کہ میرا خیال ہے کہ یہ میرا جو جملہ ہے یہ تمام دین پسند سیاسی جماعتوں کے لیے کافی ہوگا کہ آپ کی 2024 کی جو اسمبلیاں ہیں اس میں داڑھی پگڑی والے پاکستان کی تاریخ میں سب سے کم تعداد میں آپ کو نظر آئیں گے. بالکل درست، بالکل. اگر 2024 کے الیکشن میں داڑھی پگڑی والے سب سے کم تعداد میں پاکستان کی اسمبلیوں میں آپ کو نظر آ رہے ہیں تو اس کے بعد اور کون سا وہ وقت آئے گا جب دین پسند جماعتیں آپس میں اتحاد کریں گی؟ اس کے بعد پھر کون سا وہ وقت ہے جس کا یہ انتظار کر رہے ہیں؟ ایک بڑے کاز کے لیے سب کو اکٹھا ہونا چاہیے، ایک بڑے کاز کے لیے قربت پیدا کرنے کی ضرورت ہے. اب مثال کے طور پہ بعض جماعتوں کے قائدین، دین پسند جماعتوں کے قائدین، الیکشن کے بعد ان کی طرف سے ایک خبر آئی کہ ہم اپنی ذمہ داریوں کو نہیں نبھا سکے، ہم استعفیٰ دے رہے ہیں. جی. تو استعفیٰ دینے کی بات ہمیشہ وہ لوگ کرتے ہیں جو بیچارے مخلص لوگ ہوتے ہیں. بالکل. آپ کے مخلص ہونے میں، آپ کے سچے ہونے میں کوئی شک نہیں، آپ نے محنت بھی کی، آگے بھی بڑھے، لیکن آپ کو وہ نتائج نہیں مل سکے جس کی آپ توقع کر رہے تھے. ٹھیک ہے، ان کی پارٹیوں نے ان کے استعفوں کو قبول نہیں کیا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ باقی تو ہر جگہ پہ آپ نے کام کر لیا تھا، ذرا یہ بھی کر کے دیکھ لیتے تو ہو سکتا ہے کہ استعفے کی بھی نوبت نہ آتی اور مایوسی کی جس کیفیت سے گزرے اس مایوسی کی کیفیت سے بھی نہ گزرنا پڑتا. تو یہ بات آپ کی درست ہے کہ پاکستان میں اس وقت جو دین سے محبت کرنے والا مذہبی جماعت کا سیاسی کارکن ہے وہ بہت پریشان ہے. اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے انتخابی نتائج کو قبول کرنے سے یکسر انکار کر دیا ہے، اور ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں مولانا فضل الرحمان صاحب کوئی بڑی تحریک لے کر اٹھیں. تو ایسی تحریک اس سے پہلے 2018 کے انتخابات کے بعد بھی ہمیں دیکھنے کو ملی تھی، لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب نے 2018 کے انتخابات کے جو نتائج تسلیم نہیں کیے تھے، دھرنا ہوا، باہر نکلے، اور کہیں نہ کہیں پھر وہ مذاکرات بھی ہوئے جس کا مولانا نے خود اپنے انٹرویوز میں چند دن پہلے ذکر کیا. تو توقع یہ کی جا رہی تھی کہ 2018 میں اگر دین پسند طبقے کو ایوانوں سے باہر رکھا گیا ہے تو ایک بڑی طاقت کے ساتھ جب یہ ابھر کے سامنے آئے ہیں تو آنے والے الیکشن میں اب مذہبی طبقے کو پیچھے دھکیلنے کی کوشش نہیں کی جائے گی. ٹھیک ہے. آنے والے انتخابات میں اب مذہبی طبقے کے قد کاٹ کو، ان کے حجم کو تسلیم کیا جائے گا اور ان کو ایوانوں تک پہنچنے کے لیے موقع دیا جائے گا. ایسا موقع نہیں کہ کوئی دھاندلی کر کے ان کو پہنچائیں، لیکن ایسا موقع کہ کم از کم شفاف انتخابات کے ذریعے ان لوگوں کو اسمبلی تک جانے دیا جائے. لیکن وہ اتنی بڑی اٹیمپٹ بھی اگر آپ کی 2024 کے الیکشن میں محسوس ہو رہا ہے کہ نتائج بدل دیے گئے اور وہ کامیاب نہیں ہو سکی، تو پھر اس کے بعد لازمی بات ہے کہ بہت سوچنا پڑے گا. اور اس میں جو مولانا فضل الرحمان کی سٹیٹمنٹ ہے وہ بڑی واضح، اور میں سمجھتا ہوں بعض لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید انہوں نے جذبات میں کہا ہے. جذبات میں نہیں کہا، وہ بہت بڑے سیاستدان ہیں اور وہ جو بات کرتے ہیں تول کر، سوچ کر اور ہر پہلو کا پورا جائزہ لینے کے بعد کرتے ہیں. انہوں نے یہ جو بات کہی کہ ہمیں اب یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمیں مزید پارلیمانی سیاست کا حصہ رہنا بھی ہے یا نہیں رہنا. کیا ہماری ساری جد و جہد کا مقصد یہی ہے کہ ہم پارلیمنٹ تک پہنچ جائیں اور ہمارا کوئی مقصد نہیں ہے؟
وہ ہمیں ذلت کے ساتھ بھی وہاں تک پہنچانے کے لیے اگر راستہ دیں تو ہمیں کیا وہ بھی لے لینا چاہیے؟ تو یہ یہاں تک اگر صورتحال پہنچ گئی ہے تو مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ انتخابی نتائج کو تسلیم نہ کرنے کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب اگر کوئی موو چلاتے ہیں تو اس میں شاید وہ تمام جماعتیں بھی اتحاد کر لیں جنہوں نے الیکشن سے پہلے اتحاد نہیں کیا تھا